यूएई हमले करता रहा ईरान पे हमले। जी हाँ दोस्तों, नाम नेहाद बरादर इस्लामी मुल्क यूएई ईरान पे खुफिया हमले करता रहा। जंग थी अमेरिका और इसराइल की, मगर चुपके से और छुपके वार करता रहा यूएई ईरान पे। पहाड़ से बड़ा ये राज फाश किया है खुद अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने। लिखा, यूएई ने ईरान के लावान जजीरे पर मौजूद ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया था। इस हमले से शदीद आग भड़क उठी थी रिफाइनरी में और इसे आर्जी तौर पे बंद कर दिया गया था। और तो और ये हमला पता है कब किया गया? उस वक्त जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जंगबंदी का ऐलान करने वाले थे। जाहिर है यूएई चाहता था कि ये जंग ना रुके, इसलिए किए उसने हमले। दूसरी बात ये भी थी कि जंगबंदी के बाद ईरान उससे कुछ नहीं कहेगा, इसलिए बेहतर है कर दो अटैक इस पे। इसके अलावा कई हमले किए यूएई ने ईरान पे और बनाया निशाना ईरान के अहम तवानाई मराकज़ को। अब बताएं, वो लोग जो कहते थे कि ईरान ज्यादती कर रहा है यूएई पे हमले करके, सही साबित हो गया ना ईरान का मौकिफ। सच कहता था वो कि यूएई अमेरिका और इसराइल की मदद कर रहा है उस पे हमले करने में। और अब तो ये बात भी सामने आ गई कि यूएई ने खुद हमले किए ईरान पे, और वो भी बाकायदा हमले। और फिर उन हमलों के जवाब में ईरान ने यूएई और कुवैत को बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। इस रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि ईरान ने 2800 हमले किए यूएई पे। इतने हमले तो उसने इसराइल पे भी नहीं किए। इन हमलों से यूएई की मईशत को शदीद नुकसान पहुंचा। मुलाजमीन को नौकरी से निकालने और जबरी रुखसत पर भेजने के वाकयात बढ़ गए। सिक्योरिटी हिकमत अमली में बुनियादी तब्दीलियां करनी पड़ गईं मुत्तहिदा अरब अमारात को। और क्यों ना करता ईरान ये हमले? उसे मालूम था कि असल फसाद की जड़ है ही यूएई, बगल बच्चा है ये इसराइल का, इसीलिए उसने रगड़ा लगाया इसे। इस रिपोर्ट में मजीद दावा किया गया है कि यूएई की इस जंग में खामोशी से शिरकत का खैर मकदम किया था अमेरिका ने। वॉल स्ट्रीट जर्नल की इस खबर की तरदीद तो क्या करनी थी, यूएई ने उल्टा मान गया कि सच है ये, क्योंकि अपने पहले से जारी बयान का हवाला दिया इस रिपोर्ट के जवाब में मुत्तहिदा अरब अमारात ने, वही बयान जिसमें कहा गया था कि यूएई को अपने दिफा का हक है। अब आप कमेंट करके बताएं कि अब अगर दोबारा जंग शुरू हो गई तो क्या करेगा ईरान यूएई के साथ? अगर ईरान पे दोबारा हमले किए गए तो यूरेनियम की 90% अफजूदगी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, ये ताज़ा तरीन धमकी दी है ईरान ने। इंतहा से ज्यादा बड़ी धमकी है ये, क्योंकि 90% से ज्यादा अफजूदा यूरेनियम एटम बम बनाने में इस्तेमाल होता है। मतलब ईरान ने एटम बम बनाने की धमकी दे डाली अमेरिका को अगर उसने दोबारा जंग छेड़ी ईरान से तो। इसलिए इंतहाई खतरनाक धमकी है ये, जिसे हरगिज इग्नोर नहीं किया जा सकता, क्योंकि अमेरिका ईरान से सिर्फ एक बड़ी डिमांड कर रहा है, और वो ये है कि ईरान यूरेनियम की एनरिचमेंट 20 बरस के लिए मुकम्मल तौर पे रोक दे, अपनी अफजूदा यूरेनियम भी अमेरिका या किसी और मुल्क के हवाले कर दे। लेकिन ईरान नहीं मान रहा, बल्कि अब तो उसने एटम बम बनाने की धमकी ही दे डाली। वैसे आपस की बात है, क्या मिला अमेरिका को ईरान से जंग छेड़ के? क्योंकि अमेरिका का ये मुतालबा 2 बार मान चुका था ईरान। पहली बार यानी पिछले साल डील होने ही वाली थी, मगर इसराइल ने हमला कर दिया था ईरान पे, बाद में अमेरिका ने भी किया। दूसरी बार इसी साल मान गया था, मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे, मगर अमेरिका और इसराइल ने मिलकर हमला कर दिया ईरान पे। और अब अमेरिका कह रहा है मान जाओ, यूरेनियम की अफजूदगी रोक दो, लेकिन ईरान नहीं मान रहा। पाकिस्तान ने ईरान अमेरिका जंग में ईरान का साथ दिया, इस इल्ज़ाम की सख्ती से तरदीद की है पाकिस्तान ने। मामला यह है कि अमरीकी टीवी सीबीएस न्यूज़ ने इल्ज़ाम लगाया था कि पाकिस्तान ने ईरान को इजाज़त दी थी कि वो अपने फौजी तैयारे पाकिस्तान के एयरबेसिस, खासकर नूर खान एयरबेस से पार्क कर दे, ताकि ईरानी तैयारे अमरीकी हमलों से महफूज रह सकें। और फिर जंगबंदी के चंद रोज़ बाद ईरान ने अपने कई एक तैयारे नूर खान एयरबेस पे भेज दिए। पाकिस्तान सालिस है अमरीका और ईरान के बीच, लेकिन ये करके उसने मदद की ईरान की। बस फिर क्या था? पाकिस्तान की वजारत खारजा ने इस रिपोर्ट को झूठी, मनगढ़ंत और गुमराह कुन करार दे दिया। सख्ती से तरदीद की इस खबर की, कहा ऐसी झूठी खबरों का मकसद इलाकाई इस्तेहकाम और अमन के लिए जारी कोशिशों को नुकसान पहुंचाना है। जंगबंदी के बाद जब मुज़ाकरात का पहला दौर हुआ तो अमेरिका और ईरान के मुतअद्दिद तैयारे पाकिस्तान आए थे। सिफारती अमले, सिक्योरिटी टीमों और मुज़ाकराती अमले को लाए थे दोनों ममालिक के जहाज़। बास तैयारे और मुआवन अमला पाकिस्तान में ही मौजूद रहे, क्योंकि तवक्को थी मुज़ाकरात का अगला दौर शुरू होने की। अभी तक मुज़ाकरात तो शुरू ना हो सके, लेकिन आला सतह के सिफारती राब्ते अब भी जारी हैं। जंगबंदी के दौरान आया था पाकिस्तान में मौजूद ईरानी तैयारा, और उसका कोई ताल्लुक नहीं इस बात से कि ये महफूज रहने के लिए पाकिस्तान आया। असल में बहुत से दुश्मन चाहते ही नहीं कि अमेरिका ईरान मुज़ाकरात कामयाब हों, इसलिए वो पाकिस्तान को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान ही मुआहदा करा सकता है, और बस इसलिए वो पाकिस्तान को बतौर सालिस मुतनाज़े बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तभी तो कभी अमेरिका की साइड लेने का इल्जाम लगा देते हैं पाकिस्तान पे, और कभी ईरान की। पाकिस्तान अमेरिका इसराइल इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान अमेरिकी अवाम में इसराइल के हिमायत को कमजोर करना चाह रहा है।
یہ الزام لگایا ہے اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو نے۔ کہنے لگے کہ پاکستان اسرائیل کے خلاف سوشل میڈیا پہ بوٹس اور جعلی ایڈریسز کے ذریعے کیمپین چلاتا ہے۔ سوشل میڈیا پہ میسج آتا ہے جس میں کوئی شخص کہتا ہے میرا تعلق امریکی ریاست ٹیکسس سے ہے، میں نے ہمیشہ سپورٹ کیا اسرائیل کو، لیکن اب میں اسرائیل کے اقدامات سے سخت ناخوش ہوں اور خلاف ہو رہا ہوں اسرائیل کے۔ نیتنیاہو بولے جب اس میسج کی حقیقت جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو جو ایڈریس سامنے آتا ہے وہ پاکستان کے کسی بیسمنٹ یعنی تہہ خانے کا ہوتا ہے۔ پاکستان نے نیتنیاہو کے اس بیان کو اس قابل بھی نہ سمجھا کہ اس پر رد عمل دے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ اسرائیل نے غزہ اور لبنان میں مظالم کی انتہا کر دی، ہزاروں معصوم بچے شہید کر دیے۔ اس وجہ سے صرف امریکہ ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے عوام خلاف ہو رہے ہیں اسرائیل کے۔ اوپر سے امریکی میڈیا کئی بار کہہ چکا کہ اسرائیل نے مجبور کیا امریکہ کو ایران پہ حملے کے لیے، اس لیے اور غصہ پیدا ہو گیا امریکی عوام میں اسرائیل کے خلاف۔ لیکن نیتنیاہو اپنی حرکتوں پہ غور کرنے کی بجائے پاکستان پہ بغیر ثبوتوں کے الزام لگا رہے ہیں۔ دوستو، ایران کے ایک ٹویٹ نے پوری دنیا کو رلا دیا، خاص کر دنیا بھر کی ماؤں کو۔ ہوا یہ کہ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرولین لیویٹ نے اپنے ہاں بچی کی پیدائش کی خبر دی ٹویٹر پر، ساتھ ہی تصویر شیئر کی جس میں انہوں نے اپنی نومولود بچی کو اٹھا رکھا ہے۔ اس پہ آرمینیا میں ایران کی ایمبیسی نے رلا دینے والا ٹویٹ کر دیا، لکھا آپ کو مبارک ہو، بچے معصوم اور پیارے ہوتے ہیں، لیکن آپ کے باس نے ایران کے ایک اسکول میں 168 بچے مار دیے تھے۔ آپ نے دفاع کیا تھا امریکہ کے اس حملے کا، مگر وہ بھی تو بچے تھے نا۔ اب جب آپ اپنی بچی کو پیار کریں تو امریکی حملے میں مارے جانے والے ان معصوم ایرانی بچوں کی ماؤں کا ضرور سوچئے گا۔ یقین کریں رو پڑے لوگ یہ ٹویٹ پڑھ کے۔ خود امریکیوں نے کہا کیا بات کر دی، کیا زبردست جواب دیا۔ ایران نے مبارکباد بھی دی کیرولین لیویٹ کو بچی کی پیدائش پہ، ساتھ ہی نہایت عمدہ پیغام بھی دیا، اور پھر ایک بار پھر تنقید شروع کر دی امریکی عوام نے ایران میں اسکول کے بچوں کو شہید کرنے کے امریکی اقدام پہ۔ بھارتیوں مہربانی کرو، شادیاں ملتوی کر دو اپنی، سونا نہ خریدو پلیز، نہ خریدو سونا۔ لو جی دوستو، یہ انوکھی اپیل کی ہے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے، مگر کیوں؟ تو اس کی سب سے بڑی وجہ ہے امریکہ ایران جنگ۔ اس جنگ نے بھارت کی نام نہاد مضبوط معیشت کی کلائی کھول دی، کہیں کمر ہی نہ ٹوٹ جائے بھارتی معیشت کی۔ اس لیے مودی جی منتوں پر اتر آئے بھارتی عوام کی کہ وہ سونا نہ خریدیں، شادیاں ملتوی کر دیں، پیٹرول اور ڈیزل کم سے کم استعمال کریں، حد تو یہ ہے کہ ملک سے باہر نہ جائیں، فورن کرنسی کم سے کم استعمال کریں، یعنی ملک سے باہر سے آن لائن شاپنگ بھی نہ کریں۔ اصل میں بھارت اپنا 80% سے زائد خام تیل آبنۂ ہرمز سے منگواتا ہے، ایران اس کے جہازوں کو گزرنے نہیں دے رہا آبنۂ ہرمز سے، رہا امریکہ تو آبنۂ ہرمز کے باہر اس کی ناکہ بندی ہے۔ یوں بھارت منگوا ہی نہیں پا رہا اپنا 80% تیل اس راستے سے، اسے دوسرے لمبے روٹ سے منگوانا پڑ رہا ہے۔ بھارت پہنچنے تک اس تیل کی لاگت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اوپر سے عالمی مارکیٹ میں انتہائی مہنگا ہو چکا تیل، یہ الگ مشکل ہے بھارت کے لیے۔ تبھی تو زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو رہے ہیں بھارت کے، بھارتی کرنسی کی قدر مزید گر سکتی ہے، اس لیے بھی مودی جی نے یہ اپیل کی۔ دوسری اہم بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اسرائیل نے کوئی اندر کی خبر دی ہو انڈیا کو، یعنی ایران جنگ دوبارہ شروع ہونے کا خطرہ ظاہر کیا ہو۔ جنگ دوبارہ شروع ہو گئی تو بھارت کو بلا کا نقصان ہوگا، کیونکہ بھارت خام تیل کا تیسرا بڑا امپورٹر ہے، نہایت مہنگا ہو جائے گا تیل اور اس کی معیشت بڑھ کے رہ جائے گی۔ مگر بات ہے سیدھی اور سادہ، بجائے پاکستان کی جانب سے جنگ بند کرانے کا خیر مقدم کرنے کے، پاکستان کی ثالثی کی تعریف کرنے اور پاکستان کو اس معاملے پر سپورٹ کرنے کے مبینہ طور پہ روڑے اٹکائے انڈیا نے۔ بھول گیا انڈیا کے جنگ بندی کا بے انتہا فائدہ ہوگا اسے۔ بھارتی میڈیا صرف پاکستان کی وجہ سے ان مذاکرات کی ناکامی کی باتیں کرتا رہا، اب بھگتیں سارے۔